सीरिया इस वक्त बुरे दौर से गुजर रहा है। बशर अल असद सरकार के पतन और असद के देश से भागने के बाद सीरिया मुश्किलों में घिरता नजर आ रहा है। सीरिया में पहले अमेरिका ने बम बरसाए, फिर इजराइल ने रॉकेट से हमले किए, अब तुर्की भी इसमें पीछे नहीं रहा है। तुर्की ने ड्रोन से पूर्वी सीरिया के कई इलाकों में हमले किए, जिसमें 6 बच्चों समेत 12 नागरिक मारे गए। तुर्की की फोर्स ने सीरिया के उत्तरी इलाके मनबिज पर कब्जा भी कर लिया है। बता दें कि कुर्दिश सीरियन डेमोक्रेटिक फोर्स ने 2016 में आईएसआईएस को हराकर मनबिज पर कंट्रोल हासिल किया था। मनबिज में एसडीएफ की हार के बाद कुर्द लड़ाकों को सुरक्षित बाहर निकालने के लिए अमेरिका और तुर्की के बीच सोमवार को समझौता हुआ है। इस बीच तुर्की के राष्ट्रपति ने इस जीत पर कहा कि वो मनबिज से आतंकियों के सफाई से खुश हैं। तुर्की के विदेश मंत्री हकन फिदान ने सीरिया में एक नए युग की उम्मीद जताई है, जिसमें जातीय और धार्मिक समूह एक समावेशी सरकार के तहत शांतिपूर्ण रह सकेंगे। उन्होंने इस्लामिक स्टेट या कुर्द लड़ाकों को हालात का फायदा उठाने की अनुमति न देने की चेतावनी देते हुए कहा कि तुर्की सीरिया को आतंकवाद के लिए पनाहगाह बनने से रोकेगा। इससे पहले इजराइल के विदेश मंत्री ने सोमवार को कहा था कि इजरायली बलों ने सीरिया में संदिग्ध रासायनिक हथियार ठिकानों और लंबी दूरी के रॉकेटों पर हमला कर उन्हें नष्ट कर दिया है, ताकि ये दुश्मनों के हाथ न लग सके। इससे पहले अमेरिका ने मध्य सीरिया में आतंकी संगठन आईएसआईएस के ठिकानों पर 75 से ज्यादा हवाई हमले किए थे। अमेरिकी सेंट्रल कमांड के मुताबिक इस हमले में B-52 बॉम्बर और F-15E फाइटर जेट्स का इस्तेमाल हुआ था। इन हमलों में आईएसआईएस के कई लड़ाकों और उनके ठिकानों को नष्ट कर दिया गया। इजरायली सेना का अनुमान है कि उन्होंने बशर अल असद के 80% तक सैन्य ठिकाने नष्ट कर दिए हैं। इजराइल ने इस ऑपरेशन को बशान एरो नाम दिया है। इजराइल ने इस हमलों के पीछे ये वजह बताई कि सीरियाई विद्रोहियों के हाथ में सीरियाई सेना के हथियार न लगे, इसलिए उन्हें वो बमबारी कर नष्ट कर रहा है। हयात तहरीर अल शाम और उसके सहयोगी गुटों के विद्रोह के बाद ही बशर अल असद ही देश छोड़ने को मजबूर हुए हैं। जुलानी अपने संबोधन में कह चुका है कि नया सीरिया बनाने के लिए कड़ी मेहनत करनी होगी, जो इस्लामी राष्ट्र के लिए प्रकाश स्तंभ होगा। यानी जुलानी सीरिया में कट्टर सोच के साथ तालिबान की तरह शरिया कानून लागू करना चाहता है। कई कारण हैं। 2011 से वहाँ पे एक तरह से देखा जाए तो गृह युद्ध चल रहा था। पहले अपराइजिंग थी, अरब अपराइजिंग, जो प्रो डेमोक्रेसी के लोग थे वो लड़ रहे थे। फिर बाद में अलकायदा वहाँ पे आ गया, दाइश फिर आ गई। इन लोगों ने वहाँ पे खिलाफत कायम कर दी। वो कई साल रही, 2-3 साल, उसकी वजह से सब बर्बाद हो गया, इराक भी और सीरिया भी। फिर उसके अलावा ये भी था कि तब से इनका पूरा कंट्रोल तो था नहीं मुल्क के ऊपर। कभी कहीं प्रॉब्लम थी, कभी कुर्दिश की प्रॉब्लम थी, तो कभी ये मिलिटेंट ग्रुप इदलिब सिटी में काफ़ी स्ट्रांग थे। फिर इनका इंटरवेंशन बराबर रहता था। टर्की और इजराइल लगातार पिछले कुछ दिनों से हम देख रहे हैं बॉम्बिंग कर रही थी। इनके जितने वेपन डिपो थे उसको बहुत से अधिकतर को उसने डिस्ट्रॉय कर दिया था। फिर उसके अलावा ये था कि ये आतंकवादी जो ग्रुप हैं वो अपने को अब आतंकवादी नहीं कह रहे हैं, लेकिन इनका पास तो वही है तहरीर अल शम्स का। ये पहले जबहत अल नुसरा थी जो कि एक उसका ग्रुप था, अलकायदा का ग्रुप था। तो ये सारे लोग जो थे लगातार एक के बाद इंसिडेंट होते गए, ये कमज़ोर होते गए। रेवेन्यू था नहीं, स्टेट फेल हो चुकी थी, और फिर सेना ने लड़ने से भी इनकार किया। अधिकतर लोगों ने, उनको लगा कि वो सेना अपने ही लोगों को मार रही है, तो वो उसमें डिसर्शन शुरू हो गया और उनका पतन हो गया। सीरिया के मौजूदा हालात पर पश्चिम एशिया मामलों के जानकार वेल अव्वाद का क्या कहना है, सुनिए। सीरियन लोग में काफी सफर हो रहा है। सैंक्शन, मिसमैनेजमेंट, मैल प्रैक्टिस, करप्शन भी है, सब कुछ आ गया था सीरियन सरकारी ऊपर, क्योंकि अमेरिकन सैंक्शन 12 साल हो गया था, पूरी इकोनॉमी तोड़ दिया था और काफी लोग सफर हो रहा है। इसलिए सीरियन कंडीशन वेरी वोलेटाइल। तो ग्राउंड में प्रिपेयर कर दिया था ये सरकार हटाने के लिए किसी जगह में। तो इसलिए ये लोग जो तुर्की सपोर्ट किया था, ये फौज आ गया था, बिल्कुल सीरियन सरकार तोड़ दिया। लेकिन हमको अभी नहीं मालूम सीरियन सरकार तोड़ने के लिए आया था या सीरिया से तोड़ने के लिए आया। ये भी सवाल पूछना चाहती है, लेकिन वी विल वेट एंड सी। भारत पर इस घटना का क्या प्रभाव पड़ सकता है, खास
خاص کر جو نئی دلی کے اسد کے ساتھ مضبوط سمبند؟ دیکھ لو آپ، انڈین سرکار میں تو ہر دیش میں، ہر دنیا میں، ہر سرکاری کے ساتھ میں تو دوستی بن رہا ہے. مطلب یہ طریقہ ہے پولیٹیکل انٹرنیشنل ریلیشن. سرکار آتے، سرکار جاتے، لیکن دیش کی بات بہت محبت ہے. تو انڈیا کافی سپورٹ کیا، ہیومینیٹیرین سپورٹ بھی کیا. سیرین مسئلہ کا حل، سیرین بائی سیرین فور سیرین، یہ تو انڈین پوزیشن ہے. کوئی یوتھ نہیں مانگ رہی، کوئی فورن انٹروینشن نہیں مانگ رہی. یو این چارٹر اپلائی کرنا چاہیے. لیکن شروع سے ہمارا دیش میں فورن انٹروینشن ہو گیا، اسرائیل اٹیک ہو گیا، لیبیا ایرانین آ گیا تھا، رشین بھی آ گیا، ترکش بھی آیا تھا، عرب فورسز بھی آیا. سب کو سیریا کے لیے توڑنے کے لیے تیار ہے. انڈیا مینٹین اے ڈسٹینس. یہ تو سب ساری دنیا کا معلوم ہو گیا. اس لیے ریلیشن ول ریمین. لیکن جو خطرناک ہے، جو یہ ابھی تو جب تک آئیس آیا تھا ادھر، پوری القاعدہ والی لوگ تھے وہاں پر سیریا کے اندر. وہ کافی ہندوستان والی لوگ بھی آیا تھا. یہ مطلب 200 کم سے کم 200 انڈین بھی آ گیا وہاں پر. اس لیے تھوڑا سے ڈر لگتا ہے یہ اٹ ول بی کیا ہب آف ٹیررزم. جہادسٹ کلچر شروع ہو گیا جیسے افغانستان، عراق، ابھی سیریا بھی دوبارہ ہونا چاہیے. تو وی ڈونٹ نو اگر یہ تو سرکاری سیکولر آؤٹ لک ہے، ریلیجس آؤٹ لک ہے، کسی کو معلوم بھی نہیں ہے. کیونکہ جیسے بنگلہ دیش کر دیا تھا، جیسے افغانستان بھی کیا تھا. دنیا کا دیکھ رہے کے لیے پبلک اوپینین یہ دیکھ لو بہت مدرت ہے. لیکن ہم کو معلوم ہے یو کین چینج دا کلوتھس آف دا پرسن، لیکن باقی وہی ہے. دا پرسن ول ریمین دا سیم، آئیڈیولوجی از دا سیم. تو اس لیے ہم لوگ کہتے انڈیا شوڈ واچ اینڈ سی کوشسلی. یہ تو ٹیررزم نہیں ہونا چاہیے دوبارہ، کیونکہ انڈیا سب سے بڑی دیش میں، سب سے پہلے والے دیش میں. تو انہوں نے ڈرافٹ بھی کیا تھا کمبیکٹ فار کمپریہنسو فائٹ اگینسٹ ٹیررزم. تو یو این بھی جمع کیا تھا ڈرافٹ کے لیے، لیکن کسی کا ایکسپٹ نہیں کیا. تو اس لیے ٹیررزم، ریوائول آف ٹیررزم از آن دا کارڈ بیکاز ویسٹڈ انٹرسٹ نیشن ان کے لیے دے یوز ٹیررزم ایز اے ٹول ٹو اچیو دیئر پولیٹیکل آبجیکٹو. سوال ہے کہ سیریا کا بھوشیہ کیا ہوگا؟ کیا سیریا میں ISIS والا وقت لوٹ آئے گا؟ کیونکہ جولانی بغدادی کا قریبی رہا ہے، بعد میں اس نے اپنا خود کا سنگٹھن بنایا. اگر یہ آتنکوادی گروپ عراق میں آتے ہیں تو میں سمجھتا ہوں کہ کوئی خطرہ بن سکتا ہے. اور وہاں پہ تیل کی سپلائی ہے، وہاں پہ ایک دوبارہ سے اراجکتا پھیلتی ہے، تو وہ ایک خطرے کا وشے بن سکتا ہے. اور اگر یہ سیریا کے اندر سیمت رہتے ہیں اور وہیں پہ ان کے آپس میں جھگڑے ہوتے ہیں یا ایک اسٹیبل گورنمنٹ بناتے ہیں تو امیجیٹ اتنا خطرہ نہیں ہوگا بھارت کو. ہاں، اس سے پہلے کی جو حکومت تھی وہ سیکولرزم پہ وشواس تھا اس کا، حالانکہ تھے وہ بھی کافی ڈکٹیٹوریل رجیم تھی، تاناشاہ کی طرح کام کرتے تھے. اب دیکھنا یہ ہے، لگتا ایسا ہے کہ ایک تاناشاہ کو دوسرا تاناشاہ تو کہیں ریپلیس نہیں کر رہا. اس بات کا خطرہ ضرور نظر آتا ہے. سر، بات کریں امریکہ کے ڈونلڈ ٹرمپ کی. ٹرمپ کے بیان پہ ہماری لڑائی نہیں ہے، یہاں سے انترراشٹریہ پردھان کی جا سکتی ہے. دیکھیے، یہ ٹرمپ صاحب کو کوئی ضرورت نہیں لڑنے کی. ان کا کام میں سمجھتا ہوں کہ جو سنگٹھن تھے وہاں کے اوپر، تحریر الشمس جس نے بشر الاسد کو ہٹایا ہے سत्ता سے، انہی نے کر دیا. اور دوسری بات یہ ہے کہ امریکہ کی بیسک پالیسی جو تھی رجیم چینج کی تھی، تو رجیم چینج ہو ہی گیا. اب ان کے مادھیم سے اب یہ دیکھنا ہے کہ آنے والی رجیم کے کس طرح کے سمبند ہوتے ہیں امریکہ کے ساتھ. سر، پچھم ایشیا کے لیے اس کا کیا واقع ہو سکتا ہے؟ بہت بڑا اثر پڑے گا پشچم ایشیا پہ. پشچم ایشیا پہ ایک تو اثر اس کا سب سے زیادہ پڑے گا کہ عراق کے اوپر سب سے زیادہ. عراق بالکل اس کے بارڈر اس پہ ملتے ہیں، اور دوسری طرف لبنان کے اوپر بارڈر پر کے اوپر اثر پڑے گا. ایران کے اوپر بہت بڑا اثر ہے کیونکہ جو ایران کی پالیسی تھی آرک آف ریسسٹنس کی، تو وہ تو بہت ہی کمزور، اس کو ایک بہت بڑا دھکا لگا ہے. اس لیے کہ حزب اللہ کافی کمزور نظر آ رہا ہے، لمبی لڑائی لڑ رہا ہے اسرائیل کے ساتھ. اب اس کی سپلائی سپورٹ بیس بھی کم ہو جائے گا، کیونکہ بیچ میں سیریا آ گیا. پہلے ان کی لگاتار سپلائی بنی رہتی تھی ایران کے ساتھ، ایران وایا عراق. دوسری بات یہ بھی ہے کہ حزب اللہ کا کمزور ہونا یہ سیریا کے لیے اور لبنان کے جو اپوزیشن گروپ ہیں ان کے لیے تو وہ اچھی بات وہ لوگ اچھا سمجھتے ہیں.